हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अच्छे होगे, स्वस्थ होगे। मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत अच्छी होगी, खुश होगी। अल्लाह आप सभी को खुश रखे, तंदुरुस्ती दे। तो ये असर का टाइम है, नमाज़ पढ़ चुकी हूँ। नमाज़ पढ़ने से पहले मैंने की थी साफ़ सफाई, और देखो कितनी अच्छे से मैंने साफ़ सफाई कर दी है, पूरा घर क्लीन कर दिया है। मैं आपको दिखाती हूँ। देखो जी, यहाँ पर मैंने पूरा घर कर दिया है क्लीन, और ऐसे ही पड़ा हुआ था तो बुखार में मतलब ऐसी हालत ख़राब हो गई बहुत ज़्यादा। तो इधर ये कपड़े प्रेस के पड़े हुए हैं, कुछ मैंने की प्रेस कर दी थी, मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में बताया था, और कुछ रह गए थे। तो फिर मुझे रात को फ़ीवर हो गया, और फ़ीवर सर्दी के साथ बहुत तेज़ हुआ। मुझे 2 कंबल ओढ़ने पड़े। तो पहले सर्दी लगी मुझे, और फिर फ़ीवर बना, बहुत तेज़ बुखार। तो यहाँ पर देखो, मैंने फिर आराम लगा मुझे दवाई लेने के बाद, तो मैंने यहाँ पर साफ़ सफाई की, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जैसे और भी ज़्यादा हो गया मुझे। तो इतने साफ़ सफाई नहीं होती तो मुझे बिल्कुल बेकार लगता है। और यहाँ पर ये 2 टाइम के बर्तन हो चुके हैं, देखो सिंक कैसे भरा हुआ है। तो मेरी हिम्मत नहीं हुई थी उस टाइम बर्तन वॉश करने की, तो यहाँ पर अब मैं बर्तन वॉश करूँगी। और ये जो मैं आपको बता रही हूँ, इसमें है आम का अचार, ये अम्मी ने दिया था। तो अम्मी बोल रही थी कि कांच का बॉट लेकर आना और उसमें ही रखना, क्योंकि ख़राब ना हो जाए। तो ये प्लास्टिक के डब्बे में है, तो मैं मार्केट नहीं जा पा रही हूँ फ़ीवर होने की वजह से, तबीयत ख़राब है, तो इसी वजह से नहीं आ पाया। फिर लाऊंगी, फिर उसमें ही रखूँगी इसको। तो यहाँ पर देखो सारा किचन ऐसे ही पड़ा हुआ है। जब अपने आप में कुछ हो जाता है तो देखो कंडीशन हर चीज़ की बिगड़ जाती है, काम की भी और अपनी भी। तो यहाँ पर मैं सारे बर्तन वॉश करने के बाद फिर किचन भी क्लीन करूँगी। तो देखो करना पड़ता है अपने आप में, तो जब कोई नहीं होता अपना सहारा तो करना पड़ता है, जैसे तैसे भी होएगा, करूँगी। तो देखो मैं तो अकेली हूँ, मेरा तो सहारा तब भी नहीं बना कोई, तब मैं बिल्कुल, मेरी कंडीशन ख़त्म हो गई थी, मैं मर मर कर बची। तो उस टाइम भी मैं तो अकेली थी, तो मुझे तो कोई दुख नहीं होता इस बात का कि भाई अगर कोई मेरे साथ होता तो ऐसे करता वैसे करता, तो मुझे कोई अफसोस नहीं होता इस चीज़ का, क्योंकि मैंने तो सब्र कर लिया कि अल्लाह बस मेरे साथ है, मेरे बच्चे मेरे साथ है, मेरे हस्बैंड मेरे साथ है। तो मुझे कोई दुख नहीं होता इस बात से कि भाई मुझे ये परेशानी हो गई और मेरा कोई सहारा होता, कोई काम करता, तो मुझे कोई दिक्कत और परेशानी नहीं होती। इस बात का कोई अफसोस नहीं होता। मुझे आराम लग जाता है तो मैं माशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से कर लेती हूँ धीरे धीरे। भाई जल्दबाजी ना करो तो आराम से कर लेती हूँ, तो आराम से मैं हर काम अपना कर लेती हूँ अच्छे से। तो मुझे कोई टेंशन नहीं है कि भाई मुझे कोई ये कहेगा कि अब तक ये नहीं हुआ, अब तक ये नहीं हुआ। अल्लाह का शुक्र है मेरी ज़िंदगी अच्छी है, औरों से बेहतर मेरी ज़िंदगी है। जो मुझे मतलब जिन्होंने मुझे परेशान किया, मुझे दुख पहुँचाया, तो अल्लाह का शुक्र है उनसे बेहतर मेरी ज़िंदगी है, मुझे कोई अफसोस नहीं होता। और मैं तो ये कहना चाहती हूँ उन सभी से कि किसी को परेशान करके क्या खुशी मिलती है, वो भी खुश नहीं हो पाएगा अपनी ज़िंदगी में। तो देखो मतलब जो ये जब से लेडीज़ डॉक्टर का ये हादसा हुआ है, ये कांड हुआ है, तो मैं तो तब से ये सोच लिया है कि भाई जुल्म को कभी बढ़ावा मत दो। मतलब जो हत्यारा है, गुनहगार है, उनको सज़ा मिलनी चाहिए ताकि वे आगे से ऐसा काम ना करें। देखो पूरा देश, पूरी दुनिया यही चाह रही है कि मतलब जो उसके हत्यारे हैं, जिन्होंने ये काम किया है, उनको सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए और इंसाफ मिलना चाहिए उस डॉक्टर को। तो आज उसके साथ है, कल किसी और के साथ होगा, तो ये तो होता ही रहेगा और बढ़ता ही रहेगा और जुल्म झेलते रहोगे। ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं तो ये चाहती हूँ कि अल्लाह उनको ऐसी सज़ा दिलवाए कि आगे ऐसा काम करने से डरें, क्योंकि हर लेडीज़ हर बार गलत नहीं होती। अगर कोई सच्चाई के लिए आवाज़ उठाता है ना, तो उसकी आवाज़ को हमेशा हमेशा के लिए दबाया जाता है। ये हकीकत है और हो रहा है और होता आ रहा है।
لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہر بار کوئی لیڈیز غلط نہیں ہوتی، ہر لیڈیز غلط نہیں ہے اور ہر جینٹس بھی غلط نہیں ہے. تو دیکھو جو سچائی ہے، سچائی کے لیے آواز اٹھاتا ہے تو اس کی آواز کو مت دبائیے گا، اور اس کو انصاف ملنا چاہیے، ضرور ملنا چاہیے. پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہوگا اس کے ساتھ، اس کو ہی پتہ ہے کہ اس کے اوپر کیا گزری ہوگی. جس کے ساتھ ہوتا ہے اس کو ہی پتہ ہوتا ہے. لیکن میں ایک جگہ گئی تھی شو پر، تو وہاں پر ذکر تھا اس دن جس دن اس کا قتل ہوا، تو وہاں پر ایک عورت بول رہی تھی کہ مطلب اس نے مطلب بات بنائی، مطلب جس چیز کا انسان کو پتہ نہیں ہوتا تو اس کے لیے بولنا بھی نہیں چاہیے. ایک عورت کے خلاف یہ بول رہی تھی کہ مطلب بھائی اس کا کسی کے ساتھ کانٹیکٹ تھا، افیئر تھا، اور وہ اس نے رات کو بلایا اور اس کے ساتھ مطلب غلط سلط کام کرنے کی کوشش کی، وہ اس نے قتل کر دی. بھائی جس چیز کا پتہ نہیں ہوتا تو پلیز اس کے لیے بولنا بھی ضروری نہیں ہے. جب اپنے ساتھ ہوتا ہے نا تبھی پتہ چلتا ہے. کسی کے لیے اس طرح کے غلط ورڈ بولنے، غلط آواز اٹھانی، یہ بہت غلط ہے اور سراسر غلط ہے. پھر اس کے بارے میں یہ اتنی نیوز آئی، اتنا سب کچھ خلاصہ ہوا، اور آج قاتلوں کا پتہ بھی چل گیا اور ان کو سزا بھی ہونے والی ہے. لیکن میں ایسی عورتوں پر لعنت بھیجتی ہوں کہ ایک عورت ہو کر ایک عورت کے خلاف آواز اٹھا رہی ہے، اس کو بدنام کر رہی ہے، اس کے کیریکٹر پر کیچڑ اچھال رہی ہے بنا پتہ ہوئے. مطلب مجھے اس بات کا اب تک اتنا افسوس ہے کہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا اس عورت سے. اس دن مجھے پتہ نہیں تھا کہ ایسے کام ہو گیا وہاں پر اس ڈاکٹر کے ساتھ، لیکن اس نے جو بات بتائی بالکل غلط تھی، وہ سراسر غلط تھی. تو میں نے اپنے آپ میں سوچا آتے ہوئے راستے میں کہ مطلب بھائی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک ڈاکٹر لیڈیز کو اس طرح قتل کرنا. پھر میں نے آ کے نیوز سنی، اس نیوز میں بتایا گیا سب طرح کا، اور آج یہ خلاصہ ہوا. تو دیکھو مطلب مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کسی کے بنا پتے ہوئے اور ایسے الزام لگا دیتے ہیں. کیا ان کو ڈر نہیں لگتا؟ ان کو خوف نہیں ہوتا اللہ کا؟ مجھے بہت افسوس ہے اب تک بھی کہ اس عورت نے، مطلب وہ عورت کم سے کم 40-45 سال کی عمر کی تھی، اور وہ بول رہی تھی وہ کہ میری 2 بیٹی ہے، وہ بھی ڈاکٹر ہے. لیکن اس کی بیٹی ڈاکٹر ہونے کے باوجود اس عورت نے اس لڑکی کے لیے اتنا غلط بولا. تو کیسی عورت ہوگی بھائی؟ پہلے پتہ کر کے، معلوم کر کے، ساری ڈیٹیلز نکال کے تب کسی کے بارے میں بولنا چاہیے. ایسے کیسے بول سکتا ہے کوئی کسی کے بارے میں؟ تو مجھے اس بات کا بہت دکھ ہے. تو میں ان سبھی عورتوں سے یہ بولنا چاہتی ہوں کہ پلیز اگر کسی کے بارے میں کسی صحیح نیوز کا نہیں معلوم ہے تو کسی پر الزام مت لگائیے. اللہ سے ڈریے، اللہ کا خوف کریے. پتہ نہیں کیسی عورتیں ہیں جو ایک دوسرے پر الزام لگا دیتی ہیں. اور یہاں پر دیکھو میں نے سارا کچن کلین بھی کر دیا ہے. تو میں آپ کو اس ویڈیو میں اس لیے یہ بات بتا رہی ہوں کیونکہ اس دن سے میرے دل میں یہ دبی ہوئی تھی اور میں چاہ رہی تھی کہ مجھے ہر نیوز کا پتہ چلے. میں ہر نیوز دیکھ رہی ہوں اس لڑکی کے بارے میں. تو میں نے کہ ساری نیوز دیکھنے کے بعد اینڈ میں اپنی یوٹیوب فیملی کو یہ بات بتاؤں گی کہ مطلب عورتوں کی دشمن بھی ہوتی ہے اور ایسے ہی الزام لگا دیتی ہے کسی پر بھی. تو یہاں پر دیکھو یہ میں نے کپڑے واش کیے تھے، کبھی بارش آ رہی تھی اور کبھی دھوپ نکل رہی تھی، اسی وجہ سے میں نے اندر ڈال دیے تھے سکھانے کے لیے. اور یہاں پر دیکھو یہ رات کا ٹائم ہے تو میں نے بنائی ہے لوکی چنے کی دال، رائتا، روٹی اور چاول. تو یہاں پر شاد چودھری کے پاپا چلے گئے تھے اور میں اور بچے، اب ہم تینوں کھائیں گے کھانا. بس خوش رہیے، مسکراتے رہیے اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے اور ایسے لوگوں سے بچیں جس کے بارے میں نے بتایا ہے. السلام علیکم، اللہ حافظ.